वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें ताकि इस चैनल पर होने वाली लाइव स्ट्रीम्स और वीडियोस आपसे मिस ना हो। मेरे काम और मुझे सपोर्ट करने का बेहतरीन तरीका पेट्रियन है। आप पेट्रियन पर चैनल के मेंबर बन सकते हैं। पेट्रियन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मून से बात करते हैं। हेलो गालिब डिड यू हियर मी? हाँ जी आवाज आ रही है। अच्छा जी क्या हाल चाल है आपके? ठीक है, मैं ठीक हूँ हाँ, अच्छा वो मैंने जी एक कुत्ते से मुझे याद आया कि मैंने आपको एक चीज शेयर की थी, शायद आप शेयर कर सकें। न्यूज का कोई छोटा सा टुकड़ा था और वो आपने मुझे एक तो ये वकास अजीज वाली भेजी थी। नहीं साहब, देखिए मैंने लास्ट आपको भेजा था। अच्छा ये हाँ ये वाला ठीक है, मैं डाउनलोड कर रहा हूँ जी ये दिखाएं जरा, देखें ना सर कुत्तों को परेशान तो नहीं है ना सर? इमरान खान को आपको पता है कि वो कुत्तों से काफी प्यार करता है और जो खतून खाना है तो वो भी कहती हैं। जी वो क्योंकि इस्लामी भी हैं, लेकिन उन्होंने इस्लामी को अपने आप को दिखाना भी। जी सर दिखाएं जरा, ये पढ़े सर, ये मैं पढ़ूंगा। हाँ ये पढ़ी है, पहले मैंने पढ़ी है बिल्कुल। तो सर ये देखे ना कि कुत्ते के जाए नमाज से दूर रखने पर गुस्सा किया तो कुत्ते की आंखों में आंसू आ गए। तो सोचे सर ये असहाबे काफ वाला कुत्ता है, तो ये कैसे मतलब कि चलता है। तो मुझे लगता है कि इस्लाम में वैसे हराम है कुत्ते को मतलब कि नमाज के साथ रखना, तो ये कैसे कर सकते हैं? तो खैर सर वो तो मुझे समझ नहीं आती। बीबी जी जो है वो कह रही हैं कि जिस घर में कुत्ते हों उस घर में रहमत के फरिश्ते रसूलुल्लाह की हदीस है। बीबी जी मुझे लगता नहीं है कि उसको मानती हैं, तो आई डोंट नो कि इस बात में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है। सर देखे ना कुत्ते की आंखों मगर में ये बड़ा मशहूर हुआ था, ये तकरीबन जब बुशरा बीबी की शादी हुई है इमरान खान साहब से, तभी ये हुआ था। सही है सर, मैं इंटरव्यू दिया था इन्होंने इसको दुनिया न्यूज को, मालिक को, तो वो काफी फेमस इंटरव्यू चला है। तो सर मैंने एक वीडियो भी शेयर की थी जिसमें आप ये लोग बड़े बुखारी करते फिर रहे हैं, तो बुखारी शरीफ की हकीकत इन्हीं की जुबान पे इन्हें समझा दें। वो जो एक मौलवी की वीडियो है ना? जी बिल्कुल जी बिल्कुल। तो देखें मुल्ला नसीरुद्दीन नहीं सर, ये सईद अहमद खान मुल्तानी है, फौत हो गया ये, और ये मुल्तानी की वीडियो है बेसिकली। ये फौत हो गया और बड़ा अहले हदीस का बहुत बड़ा मतलब के मौलवी था। किसी जमाने में इसका क्या कहते हैं तंता बोलता था, तो ये काफी जनूबी पंजाब में काफी फेमस रहा है। तो ये तकरीबन 2000 मैं उससे जब सवालात करूंगा, अगर उसने मेरे सवालात का जवाब दे दिया तो 5 दफे सजाए मौत के मुझ पे लागू हो जाएंगे। और मेरा दावा है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की ये किताब नहीं है, ये किसी कंजर ने लिखी है, किसी बेईमान ने लिखी है। इमाम बुखारी हो के कभी मोहम्मद रसूलुल्लाह को इमाम बुखारी जैसा आदमी हो जलील कदर नबी पाक ने क्या के अय्याश है, अल्लाह के नबी ने अय्याश आख सकता है? कदे वो मुत्ता जायज कर सकता है? कदे सहाबा किराम नबी दे सारे सहाबा ने मुर्तद आख सकता है? अल्लाह दे पाक रसूल दे बारे च ये अकीदा इमाम बुखारी दा नहीं, रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी दी ये किताब नहीं। अगर अदालत हमें हुक्म दे तो हम असल बुखारी का नक्शा पेश कर सकते हैं, या किसी बेदीन की लिखी हुई। जी मौलवी हूं खड़ो के तो मैंने बदनाम कमा कर बुखारी दी तो होंगे, बुखारी तेरा फरमाइया लग गल वो करना जड़ी करण दी है। बुखारी दा कौन मुनकिर है? इमाम बुखारी तो अमीरुल मोमिनीन है, अमीरुल मुहद्दिसीन है। बात तो यह की जा सकती है कि बुखारी के अंदर जो रिवायत दर्ज की गई है यह किसी बेईमान ने दर्ज की है, इमाम बुखारी की बात नहीं है। हदीस रसूलुल्लाह दा मुनकिर कौन है? बेहया जड़ा के रसूल पाक की हदीस सीख रहे। सही हदीस दे एक लफ्ज का इनकार करने वाला भी उन्ने काफिर है जिन्हें कुरान पाक दा मुनकिर काफिर। मगर हुन ते फिर अदालत ने लिख दिता है कि अन करीब जड़ा है तो तुसा पढ़ो भी सही, वो जड़ी मुकदमे वाली किताब है ना छोटी कुरान मुकद्दस बुखारी मुहद्दिस, ये नाल छप के आसी
ਤੇ ਵਾਕਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣ ਕੇ ਵਿਖਾਇਆ ਹੈ ਲੂਟੀਆਂ ਤੇ ਲੂਸੀਆਂ ਨੂੰ کہ عدالت یہ غلطیاں کڈو تو دیکھو قرآن پاک تے قرآن مقدس تے بخاری محدث سے کیا لفظ لکھے. اس نے تو واقعی خاصی بکواس کی ہے بخاری کے خلاف اور سر یہ کہہ دیکھیں رہا نا ہے کہ جیسے بخاری نہیں ہے. یہ نیریٹو ویسے مجھے پتا ہے, یہ نیریٹو مجھے پتا ہے. جی جی تو بیسیکلی دیکھیں نا سر یہ تقریباً 90% جو لوگ ہیں وہ بخاری کو صحیحین مانتے ہیں. مگر اور ایک بات ہے نا, ابھی آپ کو کوئی بھی اسلام کا ایک ایسا فرقہ نہیں ملے گا جس میں آپ کو حدیث کو ریجیکٹ کرنے والے لوگ نہیں ملیں گے. بریلویوں میں بھی کھڑے ہیں اور دیوبندیوں میں اہل حدیث میں بھی کھڑے ہو گئے ہیں, شیعوں میں بھی کھڑے ہیں, سب میں کھڑے ہیں. نہیں سر کیونکہ دیکھیں حدیث میں ایسی ایسی فضول باتیں لکھی ہیں جو کہ ان کے لیے ڈیفینڈ کرنا مشکل ہوئی ہے. جو بھی آدمی کسی سے بھی ڈائیلاگ کر رہا ہے اسلام کے اوپر وہ حدیثوں کو ریجیکٹ ہی کرتا ہے, چاہے وہ غامدی ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو. یہ حدیثوں کو ڈیفینڈ کرنا, ایون کہ قرآن کو بھی ڈیفینڈ کرنا بڑا مشکل ہے, مگر قرآن کی آیتوں کے اوپر پھر بھی یہ کسی نہ کسی طریقے تھوڑا بہت ڈیفینڈ کر دیتے ہیں, کیونکہ اس میں یہ جو ہے نا وہ ان کے پاس چوائس کوئی نہیں ہوتی. قرآن کو تو ڈیفینڈ کرنا پڑے گا. اگر ان کے پاس چوائس ہوتی تو یہ قرآن بھی آدھے سے زیادہ تیاگ چکے ہوتے. یہ ہر ملے کا مسئلہ ہے. لیکن سر دیکھیں نا کہ اگر اس میں سے حدیث نکال دی جائیں اسلام میں سے, خاص طور پہ قرآن میں سے, تو باقی تو سارا کا سارا جو جس پہ کھڑا ہے وہ سارا کا سارا گر جائے گا. تو یہ تو بہت ایک بڑا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں نا اب امام بخاری ہیں یا کوئی بھی اسی طریقے سے شافعی ہیں, یا اگر ان کو ماننے والے ختم ہو جائیں یا ان کے پر تو اسلام کی فاؤنڈیشن تو اسی جورسپروڈنس پہ لکھی گئی ہے نا. اگر تو اسلام کی جورسپروڈنس اگر قرآن پہ چلنی ہے تو قرآن پہ تو کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو جس کو ماننا جائے, یا کسی نماز کا طریقہ ہے یا کسی زکات کا طریقہ ہے, کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے جس کے جگہ لکھی جائے. تو یہ ایک بہت بڑا میٹر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیسیکلی یہ جو ہے اسی وجہ سے تو دیکھیں نا آپ انجینئر محمد علی مرزا اور جیسے غامدی ہو گئے یا ایک دو اور قسم کے لوگ ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اس کو نا اچھی حدیثیں لے لیتے ہیں اور بری سائڈ پہ کر دیتے ہیں. تو یہ ایک میک اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن دیکھیں اگر تو کسی کو یا تو پوری مانو یا کسی کو پوری نہیں مانتے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے حق میں جو ہونے والی ہیں وہ لے لیتے ہو اور دوسرے جو ہے وہ نہیں لیتے. جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیں تاکہ اس چینل پہ ہونے والی لائیو سٹریمز اور ویڈیوز آپ سے مس نہ ہوں. میرے کام اور مجھے سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون ہے. آپ پیٹریون پر چینل کے ممبر بن سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے.